अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गौहर अली है और मैं अपने चैनल के साथ आपके लिए एक वीडियो बना रहा हूँ जो बिज़नेस में कामयाबी के राज के मुतालिक है, और उसके साथ साथ मैं आपको मिसालें भी दूंगा जो बड़े बिज़नेस में किस तरह कामयाब हुए हैं। सबसे पहले मिसाल जो है मलक रियाज की है, जो बड़े प्रोजेक्ट बेरिया टाउन का मालिक है। उसकी स्टार्टिंग अगर आप देख ले तो ये एक छोटा सा ठेकेदार था, जो उसके बाद इसने रियल एस्टेट का काम शुरू किया और एक बड़े प्रोजेक्ट बेरिया टाउन के मालिक बन गए। लेकिन उसके कामयाबी का राज क्या है? उसके कामयाबी का राज ये है कि उन्होंने अल्लाह की राह में जो है ख़र्च किया, एक हिस्सा कारोबार का अल्लाह की राह में ख़र्च किया। और उनके जो दस्तरखान है, तकरीबन 110 दस्तरखान है मुल्क में, जो गरीब लोगों को खाना खिलाते हैं। मुल्क के यानी स्टेट के दस्तरखान बंद हो गए और उसके दस्तरखान जो है 13 साल से चल रहे हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उसको 470 अरब रुपए जुर्माना भी किया और उन्होंने अदा भी किया, फिर भी वो इत्मीनान से बैठे थे। उनका कहना है कि मेरे बिज़नेस में अल्लाह ताला मेरे साथ शरीक है कि ये, और उनके गवर्नमेंट भी उनके ख़िलाफ़ और सियासी लोग सारे उनके ख़िलाफ़ थे। तो उस टाइम किसी ने पूछा उनसे कि सारे लोग और गवर्नमेंट आपके ख़िलाफ़ है। उन्होंने बोला कि अगरचे ये लोग मेरे ख़िलाफ़ है, लेकिन मेरे साथ अल्लाह ताला शेयर होल्डर और अल्लाह ताला के साथ मेरा कारोबार शरीक है। ये तो मेरा नुकसान करेगा, लेकिन जो अल्लाह ताला का हिस्सा है उसमें ये नुकसान नहीं कर सकेंगे, मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। तो कारोबार में जो अल्लाह ताला के रास्ते में अगर ख़र्च हो जाए और अल्लाह ताला को अपने कारोबार में शेयर कर ले और शेयर होल्डर, तो वो उनके साथ जो अल्लाह ताला के साथ कारोबार शेयर, उसमें कामयाबी होती है। अगर आप जुनैद जमशेद के ब्रांड को देख लें, जो जे के नाम से मशहूर है, जो गारमेंट्स का बहुत बड़ा नाम है, उनका कारोबार नहीं चलता था तो वो उनका एक पार्टनर था सुहेल, वो दोनों मौलवी नईम के पास चले गए। तो उन्होंने उनको बताया कि आप अपने कारोबार में अल्लाह ताला को शेयर होल्डर बना ले। तो अल्लाह ताला का उन्होंने अपने कारोबार में पहले जब मुनाफा आता था तो उसका 33% अल्लाह ताला की राह में वो ख़र्च करते थे, और जब कारोबार और भी बड़ा, उससे पहले वो 33% खर्च करते थे। और जब मुफ्ती नईम ने उनको बताया कि कारोबार अल्लाह के रास्ते में अल्लाह ताला को अपने कारोबार में शरीक करें, तो उन्होंने पूरे कारोबार, पूरे मुनाफे का, पूरे कारोबार का जो मुनाफा आता था उसमें उनके पूरे कारोबार में 33% अल्लाह ताला को शरीक किया। इस तरह जो सिवर फूड का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जो हर जगह आज बहुत तरक्की पर है। सिवर फूड की जो कामयाबी का राज है, उनका कामयाबी का राज ये है कि जो स्वीट्स होम के जो यतीम बच्चे हैं, ये उनको डेली 70 लाख का खाना देते हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा। और जो यतीम बच्चे हैं उनकी जो जिस प्रोडक्ट को ये हाथ लगाते हैं तो उसमें तरक्की हो जाती है और कारोबार बढ़ जाता है। तो और सिवर फूड के
آج کل جو چاول اور چکن اور مثالوں کا جو خریدار سب سے بڑا وہ سیور فوڈ ہے. یہ ڈیلی 5000 دیگیں پکاتے ہیں اور ان کے لیے جو مسالے ہیں اور چاول یہ پورا نہیں ہو جاتا اور ان کا کاروبار بہت ترقی پر ہے. اس میں کیا راز ہے؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو اپنا شیئر ہولڈر بنایا کا ہے. اگر اس کے علاوہ اور بھی جو انٹرنیشنل سطح پر آپ دیکھ لیں بل گیٹس کی مثال، تو وہ تقریباً آج کل جو بڑے ملینئر ہے ان میں سے 41 ملینئر میں سے بل گیٹس سب سے ٹاپ پر ہے. انہوں نے اپنے مال کا بہت حصہ جو انسانیت اور بلائی کے کاموں میں خرچ کیا ہے. ان کا کاروبار بھی آگے بڑھ گیا ہے. ان کا جو 1 سیکنڈ کی انکم تھی پہلے $30 تھی، اور جب انہوں نے اپنا جو انکم کا ایک حصہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا، انسانیت پر خرچ کیا، تو ابھی ان کا جو 1 سیکنڈ کی جو ان کی انکم ہے وہ $130 ہے. اس طرح تو بہت ساری مثالیں ہیں دنیا میں. تو کاروبار میں جو ترقی ہوتی ہے وہ اگر اللہ تعالیٰ کو اپنے کاروبار میں شیئر ہولڈر بنا لے، پارٹنر بنا لے، تو اس میں ترقی ہوتی ہے. تو یہ بہت اچھی مثالیں ہیں جو ہمیں ملتی ہیں کہ بہت سارے جو کاروباری لوگ ہیں ان کی ترقی کا راز جو ہے اس میں ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو اپنے کاروبار میں پارٹنر بنایا ہے. اور جس طرح ہم اگر عمران خان کی مثال دیکھ لیں تو پہلے یہ 2000 کھلاڑی میں سے ایک پلیئر تھا، کرکٹر تھا جو کرکٹ کھیلتے تھے اور جو 92 کا ورلڈ کپ لے کے آیا اور اس کا نام بھی بن گیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کے بعد انہوں نے کینسر کا اسپتال بنایا. کینسر کا اسپتال بنانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو وزیر اعظم بنایا. اور اب ان کی جو دنیا میں پاکستان میں تو ہے لیکن پوری دنیا میں جو ان کی عزت ہے، انہوں نے اللہ تعالیٰ کو اپنے کاروبار میں پارٹنر بنایا ہے. اس وجہ سے تو ان کی عزت بنی ہے. آج کل اگر آپ دیکھ لیں پورا دنیا کا سروے کرے، صرف پاکستان میں نہیں، تو عمران خان کی بڑی عزت ہے. تو کس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے کاروبار میں اللہ تعالیٰ کو پارٹنر بنایا ہے. تو یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، یہ میں نے آپ کے لیے بنا لی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے، شیئر کرے، تاکہ کسی کا حوصلہ بڑھ جائے، تسلی مل جائے. کیونکہ ہمارے بہت سارے بزنس مین پریشان ہیں کہ بزنس کو کس طرح ترقی دے دیں، کس طرح ہم آگے بڑھ جائے. تو یہ ویڈیو میں نے اسپیشل بزنس مین، ہمارے جو ریل اسٹیٹ کے برادری کے جو لوگ ہیں اور بلکہ دوسرے اور بھی مختلف قسم کے جو بزنس مین ہیں، سب کے لیے یہ ویڈیو میں نے بنا لی. تو یہ ویڈیو شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کو ٹائم پر مل جائے. تھینک یو.